वो दोनों क्लास फेलो थे। लड़की पूरी यूनिवर्सिटी में खूबसूरत थी और लड़का तमाम लड़कों में एक दूसरे से टकराते रहे और आखिरी में दोनों एक दूसरे की मोहब्बत में गिरफ्तार हो गए। मामला रोमियो जूलियट जैसा ही था। दोनों के खानदान एक दूसरे से नफरत करते थे। शादी मुश्किल थी। दोनों बाइज्जत घराने के शादतमंद बच्चे थे। ये भागकर शादी के लिए तैयार नहीं थे और खानदान अपने अपने शमूल नीचे नहीं ला रहे थे। लिहाजा मामला फंस गया। लड़का और लड़की ने पूरी जिंदगी शादी ना करने का फैसला किया। ये दोनों अपने अपने घरों में रोते रहे। 5 साल दोनों के दरमियान कोई राब्ता नहीं हुआ। वालिदैन शादी की कोशिश करते मगर ये इनकार करते रहे। यहाँ तक कि लड़की के वालिदैन हार मान गए। लड़की ने लड़के को फोन किया। लड़के ने फोन उठाया। लड़की की सिर्फ हेलो सुनी और कहा, मुझे बताओ मैं बारात लेकर कब आना है। दोनों के वालिदैन मिले, शादी हुई और दोनों ने अपना घर आबाद कर लिया। लड़के ने कारोबार शुरू किया। अल्लाह ताला ने करम किया और वो खुशहाल हो गए। ये शादी 20 साल चली। इस दौरान 3 बच्चे हो गए। खातून को अपने हुस्न, अपनी खूबसूरती पर बहुत नाज था। वो थी बेनाज के काबिल। वो 45 साल और 3 बच्चों की माँ होने के बावजूद जवान लगती थी। खाविंद भी रोज अवल की तरह इस पर फिक्रत था। वो रोज जी भर के बीवी की तारीफ करता, लेकिन फिर एक दिन वो हो गया जो ना होना चाहिए था। खातून के पर छोटी सी गिल्टी निकली और ये गिल्टी फैलते फैलते नासूर बन गई। डॉक्टरों को दिखाया, टेस्ट हुए पता चला खातून जिल्द के कैंसर में मुब्तला है। खाविंद सिर्फ खाविंद नहीं था, वो अपनी बीवी का मियाँवाल था। वो अपनी रान चीर कर बीवी को कबाब बनाकर खिला सकता था। वो बीवी को लेकर दुनिया जहां के डॉक्टरों के पास गया। एक क्लिनिक से दूसरी क्लिनिक, एक डॉक्टर से दूसरे डॉक्टर और एक मुल्क से दूसरे मुल्क। वो दोनों चलते रहे, यहाँ तक के डॉक्टरों ने जवाब दे दिया। खातून का जिस्म गिल्टियों से भर गया। ये मुसीबत अभी खत्म नहीं हुई कि एक दिन दूसरी आफत आन पड़ी। खाविंद की गाड़ी ट्रक से टकराई और वो शदीद जख्मी हो गया। वो हॉस्पिटल पहुंचा। पता चला वो बिनाई के नेमत से महरूम हो चुका है। आप इसके बाद अलमिया मुलाकात कीजिए। शहर का खूबसूरत तरीन जोड़ा, बदकिस्मती बेजिल्द के कैंसर की मरीज और खाविंद आंखों से अंधा। लोग इन्हें देखते थे तो कानों के हाथ लगाते थे, लेकिन ये दोनों इसके बावजूद मुतमिन थे। ये रोज सुबह भाग में वॉक भी करते थे, सिनेमा भी जाते थे और रेस्टोरेंट में खाना भी खाते थे। बीवी खाविंद के हाथ पकड़कर साथ साथ चलती थी। वो इसे गाइड करती थी और खाविंद बीवी की गाइडेंस पर चलता जाता था। ये सिलसिला भी कहीं माह तक चलता रहा, लेकिन फिर बीवी ने खाविंद से एक अजीब मुतलबा कर दिया। वो अकेली स्विट्जरलैंड जाना चाहती थी। खाविंद ने वजह पूछी। बीवी का कहना था वो 10-15 दिन अकेली रहना चाहती है। खाविंद ने इससे के साथ जाने की जिद की, लेकिन वो ना मानी। इसरार और इनकार बढ़ता रहा, यहाँ तक कि आखिरी में वही हुआ जो ऐसे मामलात में होता है। खाविंद ने बीवी को इजाजत दे दी। बीवी स्विट्जरलैंड चली गई। खाविंद ने वो 10 दिन बड़ी मुश्किल से गुजारे। वो शादी के 20 बरस में एक दिन के लिए भी अकेला नहीं हुए थे। ये उनकी जुदाई की पहले 10 दिन थे। ये 10 दिन पहाड़ थे। खाविंद उस पहाड़ तले शिकता रहा। 10 दिन बाद बीवी ने आना था। खाविंद एयरपोर्ट पहुंचा, लेकिन बीवी ने नहीं आई। खाविंद को दुनिया ढुलती हुई महसूस हुई।
وہ سارا دن بیوی کو فون کرتا رہا، بیوی سے رابطہ نہ ہوا، لیکن شام کو بیوی کا خط آ گیا۔ وہ خط ان کے بیٹے نے پڑھا۔ وہ خط صرف خط نہیں تھا، وہ ایک تحریری قیامت تھی، اور پورا خاندان اس تحریری قیامت کا شکار ہوتا چلا گیا۔ میں اس قیامت کی طرف آنے سے قبل آپ کو دنیا کی ایک خوفناک لیکن دلچسپی حقیقت بتاتا چلوں۔ دنیا میں ایسے بے شمار سینٹرز ہیں جہاں آپ اپنی مرضی سے مر سکتے ہیں۔ یہ سینٹرز لا علاج مریضوں کے لیے بنائے گئے ہیں۔ دنیا میں یہ لوگ جب امراض کا بوجھ اٹھا اٹھا کر تھک جاتے ہیں اور یہ چین کے موت مرنا چاہتے ہیں، تو یہ لوگ ان سینٹرز میں جاتے ہیں، اپنی میڈیکل رپورٹس دکھاتے ہیں، ڈاکٹر ان کی حالت اور رپورٹ چیک کرتے ہیں، ان سے یہ حلف نامہ لیتے ہیں ہم اپنی مرضی سے دنیا چھوڑ کر جا رہے ہیں۔ ان کی مرضی سے ان کی موت کا دن اور وقت طے کرتے ہیں، ان کی آخری خواہش پوری کرتے ہیں، اور پھر انہیں زہر کا ٹیکا لگا کر دنیا سے رخصت کر دیتے ہیں۔ یہ عمل طبی زبان میں یوتھنائزیا یعنی آسان موت کھلاتا ہے۔ یہ دنیا کے 7 ممالک میں قانونی ہے اور اتنے ہی ملکوں میں ایسے کی اجازت کے لیے بحث چل رہی ہے۔ سوئٹزرلینڈ بھی دنیا کے ان ممالکوں میں شامل ہے جہاں یوتھنائزیا کے قانونی سٹیٹس حاصل ہے۔ زورخ شہر میں یوتھنائزیا کا سینٹر بنا ہے۔ یہ سینٹر انتہائی خوبصورت جگہ پر قائم ہے۔ سینٹر کے کمرے پہاڑوں، آبشار اور جھیلوں کے کنارے بنایا گیا ہے۔ مریض بیڈ پر لیٹ کر زندگی کی آخری صبحیاں اور شامیاں دیکھتے ہیں، اور آخری میں مہربان ڈاکٹر اور نرسوں کے ہاتھوں میں زندگی کی سرحد پار کر جاتے ہیں۔ وہ خاتون بھی یوتھنائزیا کے لیے سوئٹزرلینڈ گئی تھی۔ وہ کینسر کا دکھ برداشت نہیں کر پا رہی تھی، چنانچہ اس نے آسان موت لینے کا فیصلہ کر لیا۔ وہ زورخ کی گئی، زندگی کی آخری 10 دن گزارے اور عین اس وقت اپنے لیے موت کا تعین کر لیا جب اس کی فلائٹ نہ وطن کی مٹی کو چھونا تھا۔ ادھر فلائٹ اتری اور ادھر وہ زندگی کی سرحد پار کر گئی۔ خاتون کا آخری خط بیٹے کے ہاتھ میں تھا۔ وہ سسکیاں لے کر خط پڑھ رہا تھا اور خاوند سر جھکائے کر اپنی بیگم کا ایک ایک لفظ سن رہا تھا۔ بیوی نے اپنی پوری زندگی کا احتیاط کیا۔ اس نے بتایا وہ جب پہلی بار یونیورسٹی میں ملی تھی تو اس نے کیا محسوس کیا تھا، وہ یونیورسٹی میں لڑتی کیوں تھی، اور وہ کون سا دن تھا جب لڑتے لڑتے اس سے محبت ہو گئی تھی۔ اس نے فرق کو کہ وہ 5 سال کیسے گزارے تھے، اور اس نے شادی کے بعد اپنے بچوں کو ملازموں کے رحم و کرم پر کیوں چھوڑ رکھا تھا۔ میں اپنی محبت کو تقسیم نہیں کر سکتی تھی، میں تمہارے حصے اپنے بچوں کو بھی نہیں دے سکتی تھی۔ اس نے 20 سال کی آزاد و جی زندگی کے مسرت اور سراسری میں گزاری، اور پھر جب اس سے پہلی گلٹی نکلی تو اس نے کیا محسوس کیا، وہ خود کو روز بروز بدصورت ہوتا ہوا دیکھتی تھی تو اس کے دل پر کیا گزرتی تھی۔ وہ قدرت کا یہ فیصلہ بھی سہتی چلی گئی، لیکن پھر عجیب واقعہ ہوا۔ آپ نے پہلے بچے بورڈنگ اسکول میں بھیج دیے۔ میں جانتی تھی آپ نے یہ فیصلہ کیا آپ نہیں چاہتے تھے میرے بچے مجھے اس حالت میں دیکھیں اور پھر میں ان کی آنکھوں میں اپنے لیے ترس دیکھوں۔ پھر آپ ملازموں کو رشوت دیتے تھے اور وہ روز کوئی نہ کوئی شیشے توڑ دیتے تھے۔ میں آپ سے شیشے لگوانے کا کہتی تو تھی، آپ ہنس کر ٹال جاتے تھے۔ یہ آستے آستے گھر سے سارے آئینے غائب ہو گئے۔ آپ نہیں چاہتے تھے میں اپنی آنکھوں سے اپنی بدصورتی دیکھوں۔ بات اگر یہاں تک
रहती तो भी मैं बर्दाश्त कर जाती, लेकिन आपने आखिरी में अजीब काम किया। आपने एक्सीडेंट का और खुद को अंधा डिक्लेयर कर दिया। मैं जानती हूँ आपकी आंखें ठीक हैं। आप मुसलसल 6 माह से अंधेपन का एक्टिंग कर रहे हैं और मैं ये भी जानती हूँ आपने ऐसा क्यों। क्या आप नहीं चाहते मेरा दिल में एक लम्हा के लिए भी ये ख्याल आए मैं आपके बदसूरत दिखाई दे रही हूँ, या मैं आपकी आंखों में अपनी बदसूरती को पढ़ लूं। चुनाचा आप अंधा बन गए। आपका ये मंसूई अंधापन मोहब्बत का इंतहा थी। मैं ये इंतहा बर्दाश्त नहीं कर सकती। चुनाचा मैंने दुनिया से रुखसती होने का फैसला कर लिया। मैं दुनिया से जा रही हूँ। अब प्लीज अंधापन का ये एक्टिंग बंद कर दें। ये खत पकड़ें और खुद पढ़ना शुरू कर दें। यहाँ पहुंचकर बेटे का मुंह से चीखें निकल गई। बाप ने इसके हाथ से खत लिया और ऊंची आवाज में पढ़ना शुरू कर दिया। आप प्लीज मेरे बाद अपना ख्याल रखेंगा। सारे तौलिए अलमारी में रखे हैं। मैं दर्जी को 5 साल के कपड़े दे आई हूँ। वो साल में 10 जोड़े से सी कर दे जाएंगे। आपने वो सारे कपड़े फटने घिसने तक पहनने हैं। दांत चेक कराते करें और सुबह की सैर कभी नहीं भूलना। और आखिरी बात, चिड़ियों को रोज दाना डालना है और मेरी बिल्लियों का हमेशा ख्याल रखना है। सो दोस्तों, कैसी लगी ये स्टोरी? बिल्कुल ऐसी स्टोरी के दिल आज होगा।